अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे इस चैनल के नए नए वीडियो देखने को मिलेंगे। और आज तो हज और उम्रे इस कदर महंगे हो गए कि एक आम आदमी के बस से बाहर होते नजर आते हैं। और गुनाहों का तो सैलाब हमारे पास ऐसा है कि हर महीने जाएं तो भी कम है। तो बारगाह मुस्तफ़ा में जाने का हुक्म तो आया, लेकिन जाएं कैसे? कुरान तो कह रहा है जाओ रसूल के दरबार में, अगर वो सिफारिश कर दें तो अल्लाह भी तुम्हारी तौबा कबूल करेगा। तो अब इस आयत के तहत तुम्हें ये मानना पड़ेगा, अल्लाह ताला किसी भी बंदे पर उसकी ताकत से ज़्यादा का हुक्म नहीं देता, उसकी ताकत से ज़्यादा का हुक्म नहीं देता। वो अफ्रीका की सरजमीन पर रहने वाले जो 2 रोटियों के लिए अपने पेट पर पत्थर आज भी बांधते हों, वो 2 रोटियों के लिए बड़ी मेहनत और कश्मकश में मुब्तला रहते हो, वो जब गुनाह कर ले तो मदीने कैसे पहुंचेंगे? उनके पास तो असबाब भी नहीं। और हमारे वतन में भी बहुत सारे गरीब हैं, क्या वो हर एक मदीने तैयबा और अरब का सफ़र करने के काबिल है? नहीं हो पाएगा। अब इस आयत पर अमल का तरीका क्या होगा? गुनाह हमसे भी होते हैं, आपसे भी होते हैं, अब हुजूर के दरबार में जाएं कैसे? तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं ये अल्लाह ताला का निज़ाम है कि वो अपने बंदों पर उसकी ताकत से ज़्यादा, बंदे की ताकत से ज़्यादा का हुक्म नहीं देता। आज अगर मुंबई की सरजमीन पर तुम बैठे, दिल्ली की सरजमीन पर तुम बैठे, गरीब हो, असबाब नहीं, इस्तिताअत नहीं, गुनाह हो गए, खताएं हो गई, अब मुझे अपनी तौबा के लिए बारगाह मुस्तफ़ा में जाना है लेकिन असबाब नहीं, तो अल्लाह ताला की इस आयत पर अमल का तरीका ये होगा कि जिस दिन तुम्हें एहसास हो जाए मुझे तौबा करना है, किसी भी गोशे में बैठ जाओ, आंखें बंद कर लो और मेरे मुस्तफा को हाजिर और नाजिर तस्वुर कर लो, इस आयत पर अमल हो जाएगा। ये इतना तस्वुर कर लो कि मैं रसूल के दरबार में आ गया, इतना भी तुम्हारी हाजिरी काफी है। पैदल चल करके या प्लेन में जा करके या किसी भी तरह से मदीने में जिस्मानी तौर पर पहुंच जाना ही जरूरी नहीं। तुम जिस मकाम से भी मेरे मुस्तफ़ा को पुकारोगे तो यह हाज़िरी तुम्हारी मुकर्रर कर ली जाएगी और इस आयत पर तुम्हारा अमल माना जाएगा। आज तुमसे गुनाह हुए, शाम में बैठा और मेरे आका का तस्वुर किया और कहा या रसूल अल्लाह मैं गुनहगार हूँ, मैं खताकार हूँ, करके तुम्हारे गुनाह मांगे तुम्हारी पनाह, तुम कहो दामन में आ, तुम पे करोड़ों दुरूद। आला हजरत बरेली शरीफ में बैठ करके ही तो ये तमन्ना कर रहे थे, गंदे निकम्मे कमी, महंगे है कोड़ी के 3, कौन हमें पालता, तुम पे करोड़ों दुरूद, बेहुनरो बेतमीज किसको हुए हैं अजीज, एक तुम्हारे सिवा, तुम पे करोड़ों दुरूद। बारगाह मुस्तफ़ा में जब बंदा यहाँ से आरजू करता है, तमन्ना करता है, तो मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वही मदीने से अल्लाह की बारगाह में उस बंदे की सिफारिश करते हैं, मौला फलां बिन फलां ने मुझे आज पुकारा है, फलां का बेटा गुनाहों से तौबा करने के लिए बड़ी दूर से मुझे पुकारा है और मैं उसकी सिफारिश कर रहा हूँ, मौला तू उसकी तौबा कबूल कर ले। अजीज़ान गिरामी वक़ार, हज पर हर एक का जाना मुमकिन तो नहीं लगता, लेकिन बारगाह मुस्तफ़ा में हर एक का पहुँचना मुमकिन है। इसी तरह की एक बात मैं आपको बताऊं, सच्ची तलब है, सच्ची तमन्ना है तो तुम्हारी रूहें वहाँ पर हाज़िरी दिया करती हैं, हाज़िरी दिया करती हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक वो हज के लिए निकले थे। हज के लिए उस वक्त जब निकलते थे तो पैदल होते, काफिलों पर जाते, ऊँट और घोड़े के सफ़र होते। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक सफ़र के लिए निकले खुरासान से और दरमियान रास्ते में उनका काफिला चल रहा था, एक जगह पर उनका पड़ाव हुआ रात को, और सुबह सुबह जब बेदार हुए तो आप उठ करके देखते हैं करीब में एक कचरा का पूरा कूड़ादान जहाँ पर लोग कचरे लाकर फेंकते हैं, एक गड्ढा था, वहाँ पर एक छोटी 8 साल की बच्ची बैठी कचरे में कुछ ढूंढ रही थी। इब्ने मुबारक फरमाते में करीब जाकर देखा एक छोटी सी बहुत खूबसूरत बच्ची है, कचरा ढूंढ रही है। थोड़ी देर के बाद उसको एक मरी हुई चिड़िया नजर आई, वो मरी हुई चिड़िया उठाई, उसके पर वगैरह नोच करके वो चबा कर खाने लगी और थोड़ा सा उसने बचा लिया और भागने लगी। इब्ने मुबारक उसको पकड़ लेते, कहा ऐ बेटी तेरा नाम क्या है? उसने मुसलमान नाम बताया और कहा कि क्या तुझे मालूम नहीं है मुर्दा खा रही है तू, ये कचरे में से उठाकर मुर्दा खा रही है, मरी हुई चिड़िया। वो बच्ची सर झुकाती और कहती है ऐ बुजुर्ग, क्या इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता कि 3 दिन की भूख के बाद मेरे घर में कोई चीज़ ना हो, मेरा एक माजूर भाई मेरे घर के अंदर सोया हुआ है,
اور میں بھوک کی شدت کی وجہ سے 3 دن کے بعد اگر مری ہوئی چڑیا کھاؤں تو کیا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا؟ ابن مبارک کا دل سہم گیا. اس لڑکی کے ساتھ وہ اس کی جھوپڑی میں گئے, دیکھا تو معذور بھائی اس کا ایک لیٹا ہوا ہے اور ایک لڑکی ہے, کچھ بھی نہیں ہے گھر میں, کوئی چیز نہیں ہے. وہ مری ہوئی چڑیا کچرے کے کوڑے دان سے اٹھا کر کے کھا کر کے آئی. ان کا دل اتنا پسیج گیا. ابن مبارک اپنے قافلے میں آئے, جو زادے راہ وہ لے کر نکلے تھے, سامان پیسہ سب ایک گٹھری میں جمع کیا اور اس بچی کو دے دیا. کہا یہ تو لے لے, اب میں حج پر نہیں جا سکتا. اب سامان بھی نہیں تھا, مال بھی نہیں تھا, پیسہ بھی نہیں تھا. بیچ راستے میں اس چھوٹی سی بچی کو مالک بنا دیا اور قافلے سے واپس اپنے وطن چلے آئے, اپنے گھر آ گئے. خراسان جب واپس آئے, میرے عزیزوں, جو اس زمانے میں حج کرتا ہوگا اسے اندازہ ہوگا کئی دن تک تو پیسے جمع کرتے ہیں, کئی مہینے تک تو سفر کرتے تھے, لیکن درمیان میں اگر کوئی اپنا قافلہ چھوڑ کر کے وطن آ رہا ہو تو دل پر کیا گزرے گی. بہرحال اللہ تعالیٰ کی ایک بندی پر رحم کرتے ہوئے وہ واپس آ گئے. جب گھر آئے, حاجیوں کا قافلہ تو گیا, حج کیا, مدینہ طیبہ کی حاضری بھی ہوئی. وہ مہینوں کے بعد جب واپس آئے اپنے وطن, جو حاجی گئے تھے, گاؤں والے استقبال کے لیے کھڑے تھے. سبوں نے استقبال کیا, حاجی آئے ہوئے ہیں, حج سے آئے ہیں. تو ان حاجیوں کے استقبال کے بعد لوگوں نے پوچھا, حج کیسا ہوا تمہارا؟ حج کے کچھ اپنی کاروائیاں بتاؤ, کیسا حج کیا؟ وہ جو حاجی گئے تھے وہ کہنے لگے, کیا کہنا ہمارے حج کا, عرفات میں تو ہم عبداللہ ابن مبارک کے ساتھ دعا کر رہے تھے, مزدلفہ میں عبداللہ ابن مبارک نے ہماری امامت کی ہے, کنکریاں ہم نے ان کے ساتھ ماری ہے. بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں جب ہماری حاضری ہوئی, عبداللہ ابن مبارک جیسا امام ہمارے ساتھ تھا, تو حاضری کا کیا کہنا. ہر حاجی عبداللہ ابن مبارک کا نام لے رہا ہے. تو گاؤں والے تھے, پریشان تھے. حج کے دنوں میں تو عبداللہ ابن مبارک یہیں تھے, حج گئے نہیں, اور ہر حاجی کہہ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ عبداللہ ابن مبارک. یہ کیا ماجرا ہے؟ لوگ آئے اور ان سے پوچھنے لگے عبداللہ ابن مبارک سے. کہا کہ یہ حاجی تو سب کہہ رہے ہیں, مینا میں, عرفات میں, مزدلفہ میں آپ تھے, بارگاہ مصطفیٰ میں وہ آپ کے ساتھ تھے. عبداللہ ابن مبارک رونے لگ گئے, آنکھوں سے آنسو آئے, اور کہتے ہیں میرا رب بڑا قریب ہے, میرا رب بڑا قریب ہے. میں نے اس کی بندی پر رحم کیا کیا, میری شکل کا فرشتہ اللہ نے حج کے لیے بھیج دیا. وہ ابن مبارک کی شکل کا فرشتہ تھا جو ان کی طرف سے ارکان حج ادا کر رہا تھا, بارگاہ مصطفیٰ میں حاضری بھی دے رہا تھا. میرے عزیزو, یہی میں کہنا چاہتا ہوں, اگر دل کے اندر تمہارا احساس اسی سرزمین پر بیٹھے رہو گے لیکن حاضری مدینے میں ہوتی رہے گی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچتے رہیں گے, لیکن جو فزیکل حاضری ہے, مباشرتاً جسمانی حاضری ہے, اس کا مقام ہی کچھ اور ہے. جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایک حاجی پہنچتا ہے تو اس کے دل کی دنیا بدل جاتی ہے. ظاہر سی بات ہے, ایک بچہ ماں کے پاس جب آ کر سکون محسوس کرتا ہے, قسم رب ذوالجلال کی میں اپنے دل کی کیفیت بتاتا ہوں, ماؤں کے سینوں سے چمٹ جانے کے بعد وہ سکون نہیں مل پائے گا جو بارگاہ مصطفیٰ کی جالیوں کے سامنے کھڑے ہونے سے ملتا ہے. اس لیے کہ ایسا لگتا ہے یہ رحمت کے دونوں ہاتھ ہمیں اب ہمیشہ کے لیے تھام لیں گے. دنیا کے ہر کانٹے سے, ہر بلا سے یہاں پر ہمارے لیے حفاظت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو بار بار بارگاہ مصطفیٰ کی حاضری نصیب فرمائے. حج بیت اللہ آپ سب کو بھی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. عزیزان گرامی وقار, میں آخری یہ میسج ضرور دوں گا کہ اگر نہیں جا سکے عمرہ پر, حج پر, تو تمنا تو رکھو, لیکن جب بھی رات آئے, جب بھی شب ہونے لگے یا گناہ ستانے لگے تو ایسا نہ کرنا کہ ڈاکٹر کے پاس بھاگتے رہے, دل کا علاج کرتے رہے, بی پی شوگر تو بڑھتا ہی رہا لیکن روح بیمار ہوتی رہی. ایسا نہیں, جب گناہ زیادہ ہو جائیں تو میرے عزیزو تنہائی میں بیٹھو اور میرے مصطفیٰ کو یاد کرو. بارگاہ مصطفیٰ میں حاضری دے کر کے یوں کہو, یا رسول اللہ, بد ہیں تو آپ کے, بھلے ہیں تو آپ کے, ٹکڑوں پہ یہی کے پلے ہیں, رخ کدھر کرے. اور رات کے وقت تنہائی میں ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہی درس دیا ہے کہ ایک بار یوں کہہ دینا, میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو, میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو, کہ رستے میں ہیں جا بجا تھانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. بارگاہ مصطفیٰ میں جس دن تمہاری یہ آواز لگ جائے گی انشاءاللہ, وہ مدینے والے اتنے غیرت مند ہیں, اتنے غیرت مند ہیں کہ امام شرف الدین بوصیری کو جب لقوہ ہو گیا تھا, فالج ہو گیا تھا, انہوں
उन्होंने रात को सोने से पहले गम में ये अशार लिखे थे, मौला सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। ये कसीदा बुर्दा के अशार लिख करके वो सोए थे। अमिन तदक्कुरी जीरानिम बिदी सलमी मज़ज्त दमअन जरामिन मुक़लतिन बिदमी। लेकिन मुक़द्दर जागा, ख्वाब में मेरे आका तशरीफ़ लाए और ख्वाब में ही इमाम बूसीरी के जिस्म पर हाथ फेरा और अपनी एक चादर अता की। शरफुद्दीन बूसीरी कहते हैं, सुबह जब मैं उठा तो देखा ना मुझे लकवा है, ना फालिज है, ना पैरालाइज है, मैं सही सलामत हूँ। और ख्वाब में मेरे आका ने जो चादर दी थी वो मेरी गोद में अभी भी पड़ी हुई थी। वो जब अता करने पर आए तो बेहिसाब अता करते हैं। इतना दिया सरकार ने मुझको जितनी मेरी औकात नहीं, ये तो उनका करम है, वरना मुझ प्यारे में तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे इस चैनल के